बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सात तिबिया कॉलेज की तरफ से असबाक का सिलसिला जारी है। आज हम अतिब्बा, मालिजीन और उन लोगों को जो इलाज व मालजे से मंसूब हैं, जो इलाज व मालजे से मंसूब हैं, हम उन्हें मुखातिब करना चाहते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिस जी रूह को जहां पैदा किया, वहां उसकी जरूरत की चीजें, रिज़्क, असबाब, आमिल, तबीब, मालिक, डॉक्टर, वेद, कोई भी रूप लगा लें, जो दावा रखता है कि मैं लोगों की खिदमत करता हूँ, खा वो पैसे लेता है व लिल्ला फिल्ला करता है, ये एक अलग सी। अल्लाह रोशी देता है। कुरान कहता है वफिस समाई रिज़्कुकुम वमा तुअदून, कि तुम्हारा रिज़्क आसमान में है जिसका तुमसे वादा किया, लेकिन इसके इखराज का और विजुअल होने का जो अंदाज है वो खेत खलियान है। गंदम उगती है, चना उगता है, बाजरा, मकई, जो भी हमारी ज़रूरतें हैं, या जो किसान समझता है, या जो मार्केट में जिस चीज़ का रेट होता है वो किसान उगाना शुरू कर देता है। गन्ना है, बाजरा है, ज्वार है, जौ है, दालें हैं, बागात में फल हैं, जो भी कुछ है। जब हम ये चीज़ खाते हैं ना, हमारे जो अमराज का बुनियादी सबब होता है वो यही ग़िज़ा होती है जिसे हम जिंदगी का तसलसल कायम रखने के लिए खाते हैं। बात यह है कि जब हम कोई चीज इस्तेमाल करते हैं, अगर वो हद एतदाल से बढ़ जाए तो वो ही चीज मर्ज का सबब बनती है। हमारे जो ये खेत खलियान हैं, ये कुदरत के दवाखाने भी हैं, कुदरत की लेबॉरेटरीज भी हैं, हमारे लिए गौर व फिक्र का मकाम भी है कि हम इन पर गौर करें। असल एक आदमी बीमार होता है, मैं आपको छोटी छोटी सी बातें बताता हूँ, लंबी चौड़ी तहकीक नहीं, ना मैंने कोई लेबॉरेटरी खोली हुई, ना कोई मैं फिजिक्स और केमिस्ट्री के मज़ामीन आपके सामने बयान करता हूँ। मैं वो चीज बयान करता हूँ जो हमारे जहन को, हमारे दिल को, हमारी सोच को अपील करे। मसलन बाजरा बाजरा लगा ले, खैर अब इस्तेमाल कम हो गया, लेकिन बहरहाल ऐसे वो लोग अब भी मौजूद है जिन्होंने बाजरा इस्तेमाल किया। अब तो ये परिंदों को, ऑस्ट्रेलियन चूचों को और तोतों को और मुर्गियों को, इनमें इस्तेमाल होता है। बटेरों को खिलाते हैं, आदमी नहीं खाते। लेकिन ये बहुत बड़ी नाशुक्री है। कुदरत ने जो हमें एक बे इंतहा दौलत दी थी, हमने उससे इग्नोर कर दिया है। शुगर का मरीज बाजरे की रोटी खाना शुरू कर दे, इंसुलिन छूट जाएगी उसकी। खैर, बाजरे के खेत में अब कचरी होती है, एक यानी खरबूजा टाइप की, इतनी सी होती है कि इतनी सी कचरी कहते हैं। पंजाबी में चिब्बड़ कहते हैं, और वो सूखी भी मिलती है, कचरी के नाम से ही वो कहते हैं। उसकी चटनी बहुत मजेदार होती है, और उसकी खास एक वीडियो हमने बनाई है, उसकी ओरिजिनल वो बेल होती है, उसका फल होता है। वो हो सकता है एक दोस्त ने बनाई थी, अगर उसने मुझे सेंड कर दी तो मैं आपको अपलोड कर दूंगा, वो भी होती है उसमें। अब अगर ज्यादा बाजरा खाने से, बाजरे की रोटी या उसका मलीदा खाने से, उसका कोई भी अगर आपने फार्मूला बनाया उसके खाने से कब्ज हो जाए, हजम ना हो, तो ये जो कचरी होती है इसका तिर्याक है, ये खा लो तो वो बाजरे का जो बंद है वो समझ में। उसके बाद इसमें बथुआ होता है, इसमें और भी जड़ी बूटियां होती है, यानी जो इसका तिर्याक है। गंदुम का जब हम बीज लगाते हैं तो उसके अंदर बहुत सारी जड़ी बूटियां उगती हैं। हिरन खुरी हो गई, इसी के साथ होती है, और घास फूस, ऐसी बहुत सारी चीजें होती हैं जो भी साथ उगते हैं, वगैरह वगैरह। जो गंदुम का रिएक्ट होता है ज्यादा खाने से या मुनासिब इस्तेमाल से,
نہ کرنے سے جو غیر طبیعی چیز پیدا ہوتی ہے، اس کھیت میں، اس کھیت کے کنارے پر جو بٹیں ہوتی ہیں ان پر ان کا تریاق موجود ہے۔ لیکن ہم جو کہتے ہیں کہ ہم سے بڑا حکیم کوئی نہیں، طبیب کوئی نہیں، میں خاندانی حکیم ہوں، بھائی تحقیق کرو نا، کوئی مکھی پہ مکھی مارے جا رہے، بھائی حکیم صابر ملتانی نے علیہ الرحمہ نے یہ لکھ دیا، ابو علی سینا نے یہ لکھ دیا، تبری نے یہ لکھ دیا، زہراوی نے یہ لکھ دیا، اور زکریا راسی نے یہ لکھ دیا، اور فلاں نے یہ اندلسی نے یہ لکھ دیا، داؤد انتاقی نے۔ یار یہ کیا ہے؟ داؤد انتاقی 800 سال پہلے مر گیا، ابو علی سینا 900 سال پہلے یہاں سے چلا گیا، ٹھیک ہے، ربن تبری کو جو ہے نا مرے ہوئے بھی 1200 سال ہو گئے، ہم ان کی باتوں کو کوٹ کر رہے ہیں، اور حاذق ہم ہیں، وہ اپنے دور میں تھے، چلے گئے۔ پھر میں کہتا ہوں میرے پاس 200 سال پرانی کتاب ہے، میں اس سے دیکھتا ہوں، وہ نسخہ ہے، بہت پرانی کتاب ہے۔ بھائی میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں، آج سے 100 سال تو بہت پرانی بات ہے، میری 50 سال عمر ہے، 51 سال میں اب لگ رہا ہوں، تو جب میں چھوٹا تھا تو ہمارے گھر میں نا باجرے کا ملیدہ ہوتا تھا، مکئی بھی ہم کھاتے تھے، اور اس کے بعد جو بھی ہوتے تھے، جوار بھی ہوتی تھی، اور گنا تھا، اور گھی تھا، اور ہماری والدہ جب تک وہ شام کے ٹائم نا ایک کٹورا بھر کے نا دودھ دیتی تھی ہر ایک کو، ہم 8 بھائی تھے، سب کو دیتی تھی، صبح اٹھ کر وہ ریڑکا دیتی تھی، چپڑی روٹی ہوتی تھی، چاہے اس کے ساتھ چٹنی تھی، یہ ٹشن نہیں تھے، ہم وہ لوگ کھاتے تھے چٹنیاں، صبح کے ٹائم دوپہر کے لیے جو ہے نا وہ تندور پہ روٹیاں پکتی تھیں، اور انہیں چپڑ کر وہ جب کھیتوں میں جا کر انہیں کھولتے تھے بالکل نرم ہوتی تھی، اچار کے ساتھ اور اس کے ساتھ پیاز کے ساتھ، بہت لذت آمیز ذائقہ ہوتا تھا، ہم کھاتے رہے، باندھ کر لے جاتے تھے، پہلے مسافر اپنا کھانا لے کے جاتے تھے، بازار سے کوئی پکوڑے لے لیے کھا لیے، بہرحال ہمارے جو کھیت ہوتے ہیں ان میں جو اگنے والی جڑی بوٹیاں ہیں، یہ ہمارے اس مرض کا تریاق ہیں جو ہمارے اندر پیدا ہوا ہے، جس کے ہم ہزاروں لاکھوں روپے کا علاج کرواتے ہیں، ٹیسٹ کرواتے ہیں، رپورٹس کرواتے ہیں، ڈاکٹروں سے، بڑے بڑے حاذقین سے ہم وقت لیتے ہیں۔ اگر ہم یہ شعور پیدا کر لیں کہ جس فصل سے ہمیں نقصان پہنچا ہے اسی کھیت میں اس کا تریاق موجود ہے، تو ہمیں کسی پریشانی کا سبب نہ۔ آج بھی ہم یہ کہتے ہیں جدید سائنس نے دار چینی میں یہ نکال دیا ہے، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا وضو کے یہ فوائد ہیں، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا جلوتری میں یہ چیزیں ہیں، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا دار چکنا اتنا قیمتی ہے۔ یار ہمیں دوسرے بتاتے ہیں کہ وضو کے یہ فائدے ہیں، ہمیں دوسرے بتاتے ہیں گندم کے چھلکے کے یہ فائدے ہیں، ہمیں یہ بتاتے ہیں اس چوکر کے یہ فائدے ہیں، ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ تم یہ چیز کا، یار ہمارا اپنا کچھ ہے بھی نہ، ہمارا ایمان اپنا، نہ ہم رب پہ پورا یقین رکھتے ہیں، نہ ایمان ہے، نہ رسول کی بات مانتے ہیں، نہ ہم اپنا معاشرے کی مانتے ہیں، نہ اپنی رسوم و رواج کو مانتے ہیں، نہ ہم اپنی کمنٹ پڑھتے رہتے ہیں، ہم کیا ہیں؟ نہ ہم مسلمان ہیں ٹھیک طریقے سے، کوئی ثابت تو کرے کہ میں مسلمان ہوں، جو مسلمان میں صفات ہوتی ہے میرے اندر ہے۔ جب ایک جھوٹی سچی خبر لگ جاتی ہے، میڈیا پر چل جاتی ہے، نیٹ پر چل جاتی ہے، ہرن خوری کے یہ فائدے ہیں، ایلوپیتھک میں یہ آ گیا ہے، اب ایک حکیم اٹھتا ہے وہ کہتا ہے جناب بتھوے میں جو فلاں انگریزی دوائی ہے نا وہ بتھوے کی بنی، بتھوا تو تیرے کھیت کا تھا، وہ جہاں سے لے کر اس نے تحقیق کی اور اس نے مارکیٹنگ کی اور اس کو بنا دیا، تیری عقل نے گھاس چرنے گئی تھی کہ جو تو بتھوے پر تحقیق نہ کر سکا، چولائی پر نہ کر سکا، امربیل پر نہ کر سکا، گھاس پر نہ کر سکا، دھوپ پر نہ کر سکا، یہ ہماری عقل کا اندازہ ہے۔ اور دعوت دیکھ لو، ایک طرف ہم نے بغل میں خدا دبکایا ہوا، ایک طرف جنت ہے، نہ خدا سے کسی سے ملنے دیتے ہیں، نہ جنت میں کسی کو جانے دیتے ہیں، ہر آدمی کافر ہے، ہر آدمی بدعتی ہے، ہر آدمی دائرہ اسلام سے خارج ہے، اور اپنا کردار دیکھو تو 2-4 ہزار روپے پہ ہماری زبان بگڑ جاتی ہے۔ تو میں یہ بتا رہا تھا یہ میرا معمول رہا ہے، میں صرف جوش میں آ کے یا آپ کو ایک ویڈیو میں
उभार देने के लिए, जज्बात को भड़काने के लिए मैं नहीं कर रहा। मेरे जिंदगी में बहुत सारी ऊंच नीचे आई हैं। तकरीबन कोई 10, 12, 15 साल ऐसे रहे कि मैं लोगों से लाताल्लुक था, वसाइल थे नहीं, भूख थी, छोटी छोटी सी बातों पर बड़ा बड़ा शुक्र अदा करता था। एक वक्त की रोटी मेरे लिए बहुत मायने रखती थी। फिर मैं देहातों में जाता था, वहां पर मैं कैंप लगाता था, फ्री तिब्बी कैंप लगाता था। इतनी दवा, हालांकि देसी दवाइयां सस्ती होती हैं, झूठ बोलते हैं ये जो लोग कहते हैं 10,000 है, 20,000 है, 50,000 है। ठीक है, उनका कारोबार है, वो कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन हकीकत इतना खर्चा नहीं होता। फिर बाजार से जब खाने के लिए पैसे नहीं, बाजार से मैं दवाइयां कहाँ से, मैं देहात में जाता था, दूर दूर लोग जानते थे, रोता नहीं था, बताता नहीं था कि मेरी ये मजबूरी है, मैं जिंदगी की सांसें पूरी करने आता हूँ। तो मैं फिर वहां नवस देखता, उनका कारूरा देखता, उनसे अलामात पूछता, उनके दुख दर्द सुनता। फिर उन्हें कहता है कि भाई तू ये खा ले, तू सौंफ की जड़ें जो है ना पी लिया कर, तेरे पाँव का भरम खत्म हो जाएगा, तू अजवैन खा लिया कर, तेरे गैस खत्म हो जाएगा, तू अगर तेरा ब्लड प्रेशर लो है तो नमक नमक डालकर पी लिया कर, और अगर तेरे हाथ पाँव में जलन होती है तो तू लौंग दालचीनी का यानी ऐसी एक चीज है। फिर मैं वहां जब गुजरता था देहात में, नाली नदी पर, वटों पर और खेतों खलियानों से जब मैं गुजरता था, वहां मुझे ये फिर एक ऐसा वक्त आ गया था, ये चीजें बोलती थी, मुझे बताती थी कि मेरा ये फायदा है। फिर जो मैंने बचपन से किताब से याराना रखा था, फिर मुझे मेरा जहन काम करता था, मैंने उस जगह पढ़ा है, इसको मैं आजमाता हूँ। फिर मेरा पंसार खाना, मेरा दवा खाना वही जड़ी बूटियां थी। वहां से किसी को पूछो, कहीं से हिरन खुरी ली, कहीं से अमरबेल ली, कहीं से कच्ची खजूरें ली, कहीं से कुछ लिया, वही घोटी और दे दी। उन्हें नहीं पता था वो मैं उन्हें क्या दे रहा हूँ। बस ये मेरी जिंदगी का एक अनोखा तजर्बा था, और आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं पंसारी का मोहताज नहीं। पूरी दुनिया से पंसार खत्म हो जाए और मुझे खुदा न खास्ता ऐसा हो कि मुझे कोई आदमी कह दे कि फला मरज है, इसका इलाज करना है, दवा भी कुछ नहीं है, तो मुझे तो खुले खेत में छोड़ दो, मैं वहां से जो चीज मुझे मिलेगी मैं बता दूंगा कि इसका ये फायदा है, इससे ये फायदा निकलता है। ठीक है, आज का मेरा सबक ये था कि एक तबीब, एक हकीम, एक मालिज, एक हाजिक इंसान को पंसारी की दवाई की मोहताजी नहीं है। वो जहां जाता है उसके सामने एक मैदान खुला होता है। जैसे एक शायर के लिए, एक नावल नवीस के लिए, एक मुसन्निफ के सामने अल्फाज कतार बांधे खड़े हैं। कहते हैं मौलाना मोहम्मद हुसैन आजाद, जिसने आब हयात लिखी थी, कि उसके सामने अल्फाज कतार बांध कर खड़े होते थे, वो जिसे चाहे ले लेता था, जिसे चाहे धकेल देता था। शिबली नोमानी के भी यही कहते। तो भाई अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने मुझे ये मेरा विजदान कह लें, इसे इल्हाम कह लें, मैं तहदीस नेमत के तौर पर बयान करता हूँ। अगर मुझे खेत खलियान में छोड़ दिया जाए और किसी भी मामले में मुझसे कहा जाए कि ये अलामात है, ये अमराज हैं, ये तहरीक है, इनका इलाज करना है, तो मुझे कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं है, मैं वहीं से उसका इलाज कर दूंगा। वमा अलैना इल्लल बलाग।